अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि हुकूमत की तरफ से बहुत सी तरजीहात में से प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर जिन तरजीहात के ऊपर अमल किया जा रहा है उनमें से एक जुबाबंदी कही जा सकती है। एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि कौमी असम्बली में तौहीन अदालत कानून और दोहरी शरीयत वाले शख्स की जज के तौर पर तैनाती के हवाले से एक बिल लाया जाता है। दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि पंजाब असम्बली में गुज़िश्ता रोज एक ऐसा बिल लाया जाता है जिसमें खास तौर पर अपोजिशन की तरफ से और सहाफती तंजीमों की तरफ से एहतजाज किया जाता है और उस बिल का उन्वान दिया जाता है हतक इज्जत बिल 2024। और उसका मकसद ये है कि सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, वो अगर कहीं पर फेक न्यूज के हवाले से किसी किस्म की कोई कार्रवाई करें तो उसके खिलाफ हुकूमत के पास ये अख्तियार हो कि वो भी उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हो। लेकिन ये भी बड़ी दिलचस्प बात है कि पंजाब असम्बली में ऐसा कानून लाया जाता है और वफाक की सतह के ऊपर बाद में इस हवाले से एक कमेटी तश्कील दी जाती है जो राना सनाउल्लाह साहब की क़यादत में इसके ऊपर काम करेगी और पेका ऑर्डिनेंस जो कि अव्वलीन तौर पर 2016 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के दौर में लाया गया था और उसमें कुछ अमेंडमेंट्स की गई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में, लेकिन सही मायनों में अब ये कहा जा रहा है कि इस कानून को एक मरतबा फिर इसके अंदर कुछ तब्दीलियां की जा रही हैं। आखिर वजूहात क्या हैं कि हुकूमत को ये एहसास हो रहा है कि मुख्तलिफ मीडिया के प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ये तमाम चीज़ें कंट्रोल करने की ज़रूरत है। क्या इसका असल एक मकसद सिर्फ यही है कि फेक न्यूज़ को रोका जाए या फिर बेसरोपा जो इल्ज़ामात लगाने का एक रिवाज चल पड़ा है इसके लिए और इसके सदेबाब के लिए कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है कि इसमें अपोजिशन और जो बाकी स्टेक होल्डर्स हैं उनकी गुफ्तगू और उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी लिया जाए जो कि नहीं लिया जा रहा है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर भी बात करेंगे और इसके अलावा पंजाब जो कि बज़ाहिर इस वक्त सेंटर ऑफ पॉलिटिक्स नजर आता है क्योंकि वहां पर वज़ीर आला की हैसियत से मरियम नवाज साहिबा इस वक्त बड़ा प्रोएक्टिवली काम कर रही हैं। उनको तनकीद का तो सामना करना पड़ा है, लेकिन जिस तरह उन्होंने अपनी तैनाती के पहले दिन अपोजिशन के लिए कहा कि मेरे दरवाजे खुले हैं, क्या वाकई सही मायनों में उनके दरवाजे अपोजिशन के लिए खुले भी हैं या भी नहीं, ये भी एक बड़ा सवाल है और इसका जवाब हम प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में जानने की कोशिश करेंगे। इन्हीं तमाम इशूज के ऊपर बात करने के लिए प्रोग्राम के पहले साथ मौजूद है पंजाब से न सिर्फ ये कि अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली है बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन रहनुमाओं में शामिल मलिक अहमद बच्चर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मलिक साहब बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि सबसे पहले तो पिछले 2 रोज से आप लोग भरपूर एहतजाज कर रहे हैं, वो हमारे से भी वो मसला जुड़ा है। ये जो ऑर्डिनेंस लाया गया है हतक इज्जत बिल की सूरत में, ये फरमाइएगा सर कि क्या ये बिल अपोजिशन की कोई कंसेंट शामिल थी? पहले ये लाया गया फिर खामोशी से इसको पास भी कर दिया गया, तो ये फरमाइएगा सर कि क्या आपको लगता है कि इस बिल से बहुत ज्यादा इफेक्टिवली वो नताइज ले सकेगी सूबाई हुकूमत जो वो चाहती है? जी, सबसे पहले तो मैं आपको एक बात कहूंगी कि इस बिल को जिस तरह इन्होंने पास किया है, ये आप किसी डिक्टेटर के जमाने की बात तो कर सकते हैं, लेकिन एक सो कॉल्ड जमहूरी हुकूमत, जिसको मैं सो कॉल्ड कहूंगा, ये फॉर्म 47 की ये पैदावार, इन्होंने जिस तरीके से ये बिल लेके आई है और एक स्पेशल कमेटी को उन्होंने ये बिल भेजा, इसकी जो 12 क्लॉजेज हैं वो डायरेक्ट कंट्राडिक्शन करती हैं बेसिक जो हमारा आइन है उसके साथ। सबसे पहले तो अगर आप इसकी पढ़ें, जिस बंदे ने आपके जिसने भी ये बिल पढ़ा है, अगर वो देखें तो इनका जो 6 क्लॉज 8 क्लॉज है, 9 है, 12 है, इसकी 9 अपना 17 क्लॉज है, 21 23, ये सब कंट्राडिक्ट करती हैं। उसमें क्या है, उसमें ये है कि जो 12 है उसमें तो इनको ये कहा गया है कि आप जो आपकी प्रोसीडिंग्स होंगी, जो ऑन गोइंग प्रोसीडिंग्स होंगी, उन पे आप बात ही नहीं कर सकते। यानी आप कोई बात कर ही नहीं सकते। आप बड़े बड़े केसेस होते हैं, उन केसेस में आप बात कर सकते हैं, आप उन पे तबसरा कर सकते हैं। उसके बाद दूसरी बात ये है कि जिस तरह ये मंजूर किया गया, हमने उनको क्या कहा? हमने उनको ये कहा कि आपने इतनी जल्दी क्या है, ये कहां से ये बिल आ गया कि आपको सारे पंजाब के मसले हल हो गए और एक बिल रह गया। इन्होंने एक बनाई कमेटी, जिनकी आपने इनके मेंबर थे, उन्होंने कमेटी को इतनी लायक कमेटी थी जिसने किसी इफ और बट को भी नहीं छेड़ा और किसी कौमे को भी नहीं छेड़ा, और एज इट इन्होंने असेंबली में ले कर दिया विद इन 4 डेज। तो उस दिन मीडिया भी इनके पास गया हुआ था, हमारे पास भी तशरीफ लेके आए मीडिया पर्सन जो आपके सीनियर थे। जी। तो इसमें 3-4 चीजें जो है वो अगर आप देखेंगी, जो ट्रिब्यूनल इन्होंने बनाना है वो इन्होंने अपने वकीलों का बनाना है, जिसमें लिखा हुआ है कि विद द कंसल्टेशन ऑफ
चीफ जस्टिस हाई कोर्ट। अब हालत ये है कि जहाँ पे कंसल्टेशन ये हाई कोर्ट चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की कर रहे हैं, वहां पे एडीसी की अदालतें तो अभी खाली पड़ी हैं जो पंजाब गवर्नमेंट ने जजेस लगाने थे। तो देखिए ये टोटल मेल ऑफ आईडी है, और इसको जिस उजलत में पास किया गया, देखिए ये बिल जो है इसके स्टेक होल्डर पूरा माशरा है। सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, सोशल मीडिया है, प्रिंट मीडिया है, उसके बाद सिविल सोसाइटी है। इनको चाहिए ये था कि ये इस बिल को ओपन करते, कम से कम 1 महीना इस बिल पे पूरी सबको बुलाते, राय लेते। अच्छा, हमने अब 14 तरमीम दी हैं इनको, एक तरमीम भी इन्होंने, हमारी जो अमेंडमेंट्स हैं एक भी इन्होंने ऑन नहीं की। हमने हमारी एक जो पहली अमेंडमेंट थी उसमें भी हमने यही कहा कि आप लोग जाएं और इसको दोबारा स्पेशल कमेटी की तरफ भेजें और वो इस बिल को मुश्तरी के लिए अवाम के सामने रखे। देखिए इसमें इन्होंने एक काला कानून, में इसको इसलिए कहूंगा कि इसको इन्होंने अशराफिया को पे तनकीद को ना करे। जब आप पब्लिक फिगर नहीं वो समझ आ गया मलिक साहब, सर वो समझ आ गया। अच्छा मुझे ये बताएं कि अब एक अजीब सी बात है ना कि विफाक में भी एक इसी तरह पेका ऑर्डिनेंस के ऊपर काम हो रहा है, लेकिन क्या ये मुमकिन है कि सूबे में एक अलग कानून आ जाए और फिर विफाक में कुछ और कानून आ जाए, तो ये कोइंसाइड नहीं करेंगे एक दूसरे से? अगर ये मेरी आप रहनुमाई कर दें कि क्या असेंबलियों की, जो विफाक की असेंबली और जो सूबाई असेंबली, उनमें अलग अलग कवानीन कैसे नाफिजुल अमल होंगे? देखें जी, ये सहारा लेते हैं 18th अमेंडमेंट का। अब आप 2002 का बिल, 2012 में वो बिल रिव्यू हुआ, उसमें थोड़ा बहुत इन्होंने चेंजेस की। अब पेका का जो है इनका 2016 का बिल आया हुआ है, वो भी मौजूद है। तो ये इन्होंने अगर बहुत ज्यादा कुछ जुल्म करना था तो बिल थे उनमें अमेंडमेंट लेके आ जाते। एक बिल्कुल नया बिल लेके आना, ये सहारा लेते हैं 18th अमेंडमेंट की। 18th अमेंडमेंट का ये मतलब नहीं है कि आप किसी को बिल्डोज कर दो, पूरे माशरे को बिल्डोज कर दो, और खसूसन एक कम्युनिटी को तो बिल्कुल ही बिल्डोज कर दो। तो ये जो आप कह रही थी ना जी कि उन्होंने अभी तक डिजास्टर साबित हुई है मरियम नवाज जो। सर मैं मरियम पे बाद में आती हूँ, मैं बिल्कुल आती हूँ। चलिए इस पे आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। सर अब एक और अहम वाकया जिसका मैंने इंट्रो में जिक्र नहीं किया, वो आपके जो मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात हैं रऊफ हसन साहब, सर उनके ऊपर आज इस्लामाबाद में हमला किया गया नामालूम अफराद की तरफ से। इसके ऊपर सेशन में जो आज सेनेट का हो रहा था उसमें शिबली फराज साहब बड़े सख्त अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, फिर बाद में उमर अयूब साहब ने भी किए। सर इस पे जरा अगर मुख्तसर आप कमेंट कर सके कि ये कितना क्रूशल था, क्या मैसेज देने की पीटीआई को कोशिश की गई अभी तक, क्योंकि वो तो बड़ी सेन वॉइस है पीटीआई में, और अब अभी तक कोई रिस्पॉन्स आपको कहीं हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री या कहीं से कोई किसी सतह के ऊपर आया आपकी जमात को? देखिए जी, जो रऊफ हसन साहब का वाकया है ये कोई आम वाकया नहीं, तो ये कातिलाना हमला है। अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया, बड़े एसेट है हमारी पीटीआई का। दूसरी बात ये है कि ये कोई इस तरह नहीं है कि रेंडमली हो गया ये वाकया। इस वाकये के मुहर्रिकात का सबको पता है कि किस तरह वो किस हकायक बयान कर रहे थे, किस तरह वो सच को सामने लाने की कोशिश कर रहे थे और सच को सामने भी ला रहे थे। तो जिस तरह ये किया गया है आपको भी पता है, हमें भी पता है, लेकिन ये कहाँ तक ये करेंगे? इंटीरियर मिनिस्ट्री बेचारी तो आपको पता है जो काम चीफ मिनिस्टर केयर टेकर इधर से करके गया है पंजाब से, वो हमारा इंटीरियर मिनिस्टर है। उसने क्या करना है जी? उसने तो कुछ नहीं करना। हमें तो कोई उम्मीद नहीं उससे कि वो कुछ करेगा। हम तो ये कहते हैं कि उनको देखिए, जब हम खुद भी अपने तौर पे तहकीक कर रहे हैं, इस वाक्य को आम वाक्य ना समझा जाए। और मैं एक और भी बात बता दूं कि इस हद तक ना गिरे कि लिबास चेंज करके और आप ट्रांसजेंडर के लिबास में आके तो आप लोगों को इस तरह शरीफ एक टेक्स्ट पे को आप इस तरह करें कि उसका आपके ख्याल में वो ट्रांसजेंडर्स नहीं थे बेसिकली, आप ये कहना चाह रहे हैं? तो मेरे ख्याल में जी मैं तो कहूंगा कि जेन्युइन जो ट्रांसजेंडर होते हैं वो कतन इस किस्म की हरकत, उनका तो अपनी कम्युनिटी है। तो मैं जब तक हमारे पास मुकम्मल ना आए तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि आम ट्रांसजेंडर को रऊफ हसन जैसे थारोली जेंटलमैन से क्या लेना देना? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। देखिए बात है, क्लियर सी बात है, हर अंधे को भी पता है कि क्या कुछ इस मुल्क में हो रहा है और किस तरह पाकिस्तान। यानी सर आपसे हुकूमती सतह के ऊपर किसी ने कोई राब्ता नहीं किया, जो ये पॉइंट मैं पूछना चाह रही थी। अच्छा सर अब थोड़ा सा मैं पंजाब की तरफ आती हूँ। मरियम साहिबा का आपने भी जिक्र किया, मैं चाह रही थी कि इस पे हम थोड़ा सा डिटेल में बात करें। सर ये फरमाइएगा कि वहां पर पैदर पे मंसूबे उनके इनॉग्रेशन हो रहे हैं, नवाज शरीफ साहब भी उनके साथ हैं, मंसूबों का इफ्तिताह हो रहा है। एक तो ये पंजाब के खजाने में आखिर कितने पैसे हैं? पूरे पाकिस्तान में वो पैसे नहीं है, लेकिन पंजाब में मंसूबे लग रहे हैं तो ऑब्वियसली पैसा होगा।
एक तो ये फरमाएं कि क्या वाकई आपको प्रैक्टिकली मंसूबे शुरू होते नजर आ रहे हैं? दूसरा, क्या आपको लगता है कि मरियम साहिबा और शहबाज शरीफ साहब का कंपैरिजन किया जाए तो किसकी स्पीड आपको बेहतर नजर आ रही है मंसूबों के इफ्तिताह करने में? देखिए जी, बात यह है, पहली बात तो यह है कि ये भी डिजास्टर है सूबा पंजाब के लिए, और ये इतना बड़ा डिजास्टर है कि ये आपको 6 महीने में पता चल जाएगा कि इसने कर क्या दिया है। इसका सबसे पहला टेस्ट था गंदम की प्रोक्योरमेंट। किसान बाहर है, किसान मर चुका है, गंदम के ढेर लगे हुए हैं, और जो कुछ इन्होंने कल ये जो इंक्वायरी करके 4 बेचारे अफसरों को इन्होंने ठप के इन्होंने सारा काम किया है, तो सबसे बड़ा मुजरिम तो शहबाज शरीफ था। ईसीसी की मीटिंग जो हुई थी 13 जुलाई को, उसके बाद आप इसके कारनामे देखेंगे, ये सिर्फ वर्दियां पहन रही है। पंजाब पुलिस का हाल ये है, भावल नगर वाला खारियां वाला वाकया आपका सामने, 2 डिसिप्लिनड इदारों को इन्होंने लड़ा दिया। उसके बाद सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आईजी बैठे हैं, जोकर नुमा आईजी है, जिसको उन्होंने तमगा दिया है सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, रिप्रेजेंटेटिव को, लीडर्स को, इनको पकड़ने के लिए। देखिए, कोई मंसूबा, कौन सा मंसूबा कहिए, ये बना रही है स्कीमें। स्कीम्स और होती हैं, मंसूबा जात और होते हैं। ये तंदूर वाली स्कीम इसने लगा दी, आटा निगहबान रमजान वाली सर, रोटी तो सस्ती कर दी ना, लेकिन उन्होंने जैसे भी की, चाहे गंदम फेंकनी पड़ रही है, लेकिन जी रोटी 4 रुपए इन्होंने सस्ती की, और वो भी अब पंजाब के तंदूर पे आए आपको नहीं मिलेगी। हाँ। ये इनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। और शहबाज शरीफ और इसमें इतना फर्क है कि वो उसने एक बूट बनाए हुए थे जो लक्ष्मी चौक में हमेशा पानी का मसला हल करने की बजाय वो लक्ष्मी चौक में बूट पहन के चले जाते थे, उनकी वो स्पीड थी। और इनकी ये है कि ये सिर्फ वर्दियां और अपनी कॉस्मेटिक और लिबास चेंज कर रही है इनकी ये नहीं। लेकिन मलिक साहब, सर, अब आपने गंदम का जिक्र छेड़ा है सर, जो इंक्वायरी कमेटी बनी है उसने तो पूरी निगरां हुकूमत को क्लीन चिट दे दी। उन्होंने कहा पूरे इंटरम सेटअप में किसी की गलती नहीं है, ये जो सेक्रेटरीज लगे हुए इनको फारिग करो, इनकी गलती है। तो इसका मतलब तो ये है कि हुकूमत को तो कुछ पता ही नहीं था, जो उमूर थे वो तो सेक्रेटरीज चला रहे थे। देखें जी, निगरान हुकूमत से पहले 13 जुलाई को पहले ईसीसी की मीटिंग, उसके बाद मीटिंग हुई 8 अगस्त को। 10 लाख टन की समरी आई 13 जुलाई को, देन शहबाज शरीफ वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। ठीक। उसके बाद इन्होंने उसको एडजर्न किया, 8 अगस्त की आखिरी मीटिंग को उन्होंने खत्म नहीं किया। उसके बाद जो मीटिंग इनकी हुई 4 सितंबर को हुई, पहली मंजूरी उसमें हुई। अच्छा, जो बेचारा सेक्रेटरी ये कर रहे हैं, सेक्रेटरी को मुअत्तल कर रहे हैं, वो फूड सिक्योरिटी काउंसिल वाले को, बात ये वो तो 25 जनवरी को आया है, आसिफ समथिंग नाम है उसका। अच्छा, क्यों नहीं ईसीसी मीटिंग, ईसीसी में जो बंदे मौजूद थे और जो 65 कंपनीज ने फायदा उठाया है, जिसने 1.5 लाख अरब डॉलर का हमें नुकसान पहुंचाया है, जो उनको जो ईसीसी दोनों थी, चाहे शहबाज शरीफ वाली चाहे काकड़ वाली, क्यों नहीं उनको इंक्वायरी में लेके आते? असल तो उनको सड़कों पे घसीटना चाहिए जो पंजाब के इन्होंने बहाल किया। असल तो ये है, ये किस तरह हो सकता है? ये इन्होंने इन्होंने मिट्टी पाव वाला प्रोग्राम बनाया है, और इनका कोई इनका ना ये जेली मैंडेट वाली हुकूमत है, इनका कोई ऐसा प्लान नहीं है कि ये उसको कोई इम्प्लीमेंटेशन करते कि या ये कोई शफाफ इंक्वायरी करते। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया मलिक अहमद बच्चर साहब, अपोजिशन लीडर पंजाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। यकीनन पीटीआई की रिजर्वेशन अपनी जगह, लेकिन इस हुकूमत की तरफ से भी एक के बाद एक ब्लंडर्स किए जा रहे हैं। खासतौर पर पंजाब में गंदम का बहरान इसकी एक बड़ी मिसाल है, जो कि पूरे मुल्क में अब पैदा होती नजर आ रही है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाजी तहरीक शुरू करना चाहती है, वहीं कहीं कुछ दीगर इत्तेहादियों को भी साथ मिलाकर अपना वजन बढ़ाना चाहती है। किस हद तक ये मुमकिन हो पाएगा, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां सियासी तौर पर बहुत सी तब्दीलियां हो रही हैं, वहीं मीडिया के हवाले से भी कुछ मसाइल ऐसे हैं जिनके ऊपर बात करनी बड़ी जरूरी है। ये खबरें हैं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पीका एक्ट के हवाले से तरमीम के लिए एक 8 रुकनी कमेटी भी तश्कील दे दी है, और अब कुछ ऐसी भी निफाज करने वाली बातें हैं जिसके बारे में गर्दिश ये की जा रही हैं खबरें कि अभी कोशिश की जा रही है हुकूमत की तरफ से, लेकिन क्या इस हवाले से जो इंपॉर्टेंट तरीन स्टेक होल्डर्स हैं, क्या उनको एतमाद में लिया गया है? ये कंट्रोवर्सी उस वक्त सही मायनों में खुलकर सामने आई जब एक रोज पहले पंजाब असेंबली के अंदर सहाफती तंजीमों ने भी एहतजाज किया, अपोजिशन ने भी एहतजाज किया, लेकिन उसके बावजूद भी हतक इज्जत का जो बिल है 2024
وہ منظور کر لیا گیا اور اس وقت یہ پتا چلا کہ بہت سے اسٹیک ہولڈرز کو تو اس بل کے بارے میں اور اس میں جو مسودہ موجود ہے پتہ ہی نہیں تھا. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا آیا حکومت کی طرف سے سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا آخر کس کی زباں بندی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور اس کے اثرات کیا ہو سکتے ہیں, اور جو باتیں کہی جا رہی ہیں کیا پس پردہ وہی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے یہ ایکٹ لایا جا رہا ہے, کیونکہ پیکا آرڈیننس کے حوالے سے کافی عرصے سے ڈیبیٹ کی جاتی رہی ہے. ایک موقع پر یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں اس آرڈیننس کے اوپر کام ہوا تھا, لیکن آخر اب نافذ العمل یہ کیوں ہو رہا ہے, اس کے اوپر بھی بات کرنی بڑی ضروری ہے. اور اس پورے معاملے کے اوپر بات کرنے کے لیے سینئر صحافی مظہر عباس صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. مظہر صاحب سر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. سر یہ فرمائیے گا کہ ایک تو پنجاب اسمبلی میں کل جس عجلت میں ایک بل پیش کیا گیا اور پھر وہ منظور بھی کر لیا گیا, اپوزیشن بھی احتجاج کرتی رہی, صحافی بھی کرتے رہے, لیکن آپ کے خیال میں جو وجوہات بیان کی جا رہی تھیں حتیٰ کہ عزت بل کی, کیا پریکٹیکلی وہی وجوہات ہیں؟ کیونکہ بڑے عرصے سے خبریں آ رہی تھی کہ پنجاب میں پہلے ایسا بل لایا جا رہا ہے, اب وفاق کے لیول پہ آنا چاہیے تھا لیکن پہلے آپ صوبے کے لیول پہ لے کے آ گئے, تو کیا یہ پلاننگ کا فقدان ہے یا پھر اصل مسئلہ کچھ اور ہے؟ شکریہ ثنا. دیکھیے اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ ہو یا ماضی میں دوسری گورنمنٹ ہو, ہر گورنمنٹ اپنے تئیں کوشش یہ کرتی ہے کہ کسی طرح میڈیا کو کنٹرول میں کیا جائے, اور میڈیا کی اپنی جو پرابلمز ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن ہر گورنمنٹ کا جو ٹارگٹ بنتا ہے وہ میڈیا ہی بنتا ہے. اور صرف یہ نہیں کہ جب وہ ان سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی گورنمنٹ کی اپنی جو منسٹری آف انفارمیشن ہے وہ کس طرح اشتہارات کو یوز کرتی ہے, تو ادھر خاموشی اختیار کر لی جاتی ہے. کس طرح وہ اسٹیٹ کنٹرول پی ٹی وی اور اے پی پی کو استعمال کرتی ہے اپنے انٹرسٹ میں, وہاں خاموشی ہو جاتی ہے. تو ابھی جو اس وقت نظر آتا ہے, ابھی اس گورنمنٹ کو آئے مشکل سے 2 مہینے ہوئے ہیں, لیکن ایسا نظر آتا ہے کہ ان کے پاس میڈیا کے حوالے سے, میڈیا کے علاوہ شاید کوئی دوسرا کام نہیں ہے. اب وہ ٹھیک ہے کہ سوشل میڈیا کا ایک ایشو ہے, سوشل میڈیا کے ایک پرابلمز ہیں, وہ سب اپنی جگہ ہیں, لیکن جس طرح کی چیزیں لائی جا رہی ہیں وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوں گی. مرکز نے بالکل ایک باقاعدہ آپ ایک پوری ایک ایجنسی بنا کے رکھ دی ہے. پہلے تو یہ بتائیں 2016 سے اب تک پیکا جو ایک بنایا گیا ہے اس کے کیا نتائج سامنے آئے ہیں. آپ نے ٹارگٹ کیا جو رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں ان کو ٹارگٹ کیا, آپ نے جرنلسٹ کو ٹارگٹ کیا, لیکن اس سے 2016 سے اب تک جو ہے بہتری آئی ہے یا نہیں آئی ہے, تو جواب نفی میں ملے گا. اس کے بعد اسی پیکا کو پھر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی, انہوں نے اور سخت کرنے کی کوشش کی گئی, انہوں نے بالکل ہی کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی, لیکن وہ پھر جو بھی وہ فواد چودھری صاحب اس وقت لانا چاہ رہے تھے لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئے اس میں, اور پھر وہ الٹیمیٹلی جب میڈیا کی طرف سے پریشر آیا تو انہوں نے وڈرا کر لیا اس کو. اب یہ گورنمنٹ وہی چیزیں اسی چیز کو گھما پھرا کے کرنا چاہ رہی ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ پچھلے 15 سال میں حکومتوں کے پاس کوئی دوسرا کام نہیں ہے سوائے اس کے کہ میڈیا کو کیسے کنٹرول کیا جائے اور میڈیا کو کیسے قابو کیا جائے. تو مسئلہ سیدھا سا یہ ہے کہ آپ پہلی چیز یہ کہ کوئی قانون جب آپ اسپیسیفک, کیونکہ یہ قانون جو ہے وہ میڈیا اسپیسیفک بنایا جا رہا ہے, بالکل کہ اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے پاکستان میں میڈیا کے علاوہ کوئی ایسا دوسرا سیگمنٹ نہیں ہے جو اپنی لائن کراس کر رہا ہو. بالکل. لیکن مظہر صاحب سر یہ بتائے گا کہ معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, لیکن سر یہ بتائیے گا کہ ہر دور میں جس طرح آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہوتا رہا اور وہی جمہوری حکومتیں کرتی رہیں, تو اب یہ جو پنجاب اسمبلی میں ایک روز پہلے ہوا, یہ سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ پہلے وفاق کے لیول پہ ایسی کوئی چیز آنی چاہیے تھی, اگر تو لانی تھی. ایک صوبہ انفرادی طور پر لا رہا ہے, کل خیبر پختونخوا یا سندھ یہ کہتے ہیں کہ یہ قانون تو ہمارے صوبوں میں اپلائی نہیں ہوتا, تو کیا وہاں پر یہ کانفلکٹ نہیں ہو جائے گا, کیونکہ جس مقصد کے تحت یہ لایا جا رہا ہے وہ تو کسی بھی صوبے سے ایشو اٹھ سکتا ہے؟ ہاں بالکل ہو سکتا ہے, سب نے اپنا کیونکہ ایک تو یہ جو آپ ہمیں لے کر آ رہے ہیں, یہ لائے ہیں ڈیفیمیشن بل 2024, جی, جو ڈیفیمیشن ایک تو ڈیفیمیشن لا 2002 ہے, تو اب وہ جو مرکزی لیول کا قانون ہے وہ تو اپنی جگہ پھر ایگزسٹ کرے گا جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے. تو یہ ایک دو طرفہ ڈیفیمیشن لاز کیسے آئیں گی اس میں. تو ایک تو 2002 کا بل ہے, کیونکہ 2002 کی بل کو جہاں تک میرا وہ ہے انڈرسٹینڈنگ ہے وہ تو صوبائی اسمبلی تو اسے امینڈ نہیں کر سکتی,
وہ الگ سے کوئی قانون ضرور لا سکتے ہیں، لیکن صوبائی اسمبلی تو اس کی کیا اسٹیٹس ہوگی؟ تو ایک کنفیوژن ہے. اور پھر جس طریقے سے انہوں نے صرف میڈیا اسپیسیفک چیز پاس کی اور جس ہیس میں پاس کی ہے، وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ چاہے وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہو، کوئی اور میڈیا پلیٹ فارم ہو، وہ ٹارگیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کچھ لوگوں کو. ٹھیک، بالکل ٹھیک. وہ ٹھیک ہے، گورنمنٹ کی اپنی وہ ہوگی، ٹارگیٹ کرنا چاہ رہے ہوں گے، لیکن اس کے نتائج خود حکومت کے لیے اچھے نہیں نکلیں گے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اچھا سر، اب آپ کی پریزنس کا میں فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال اور کرنا چاہوں گی کہ یہ خبریں بھی تھی پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کہ وہ احتجاجی تحریک اپنی بھرپور طریقے سے اب شروع کرنے جا رہے ہیں مسائل کے باوجود، لیکن اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ JUI کے ساتھ مل کے میوچلی وہ کوئی اہم ڈیولپمنٹ کی طرف بھی جا رہے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ دونوں بڑی جماعتیں مل کر احتجاجی تحریک کا آغاز کریں گی؟ کیونکہ مولانا صاحب تو کئی مواقع پر یہ کہہ چکے ہیں کہ وہ نہ اس الیکشن کو مانتے ہیں نہ پارلیمنٹ کو. تو کیا ان کے اختلافات ختم ہونے جا رہے ہیں؟ اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر یہ دونوں جماعتیں مل گئی تو پھر اس حکومت کے لیے معاملات چلانا بڑا مشکل ہوگا؟ ہاں، دیکھنا ہے کہ ابھی تو، کیونکہ ابھی اس پہ کوئی میچورٹی نہیں آئی ہے. اگر یہ میچور ہوتے ہیں اور JUI اور اس کے بعد جماعت اسلامی بھی اس اتحاد کا حصہ بن جاتے ہیں تو پھر یقینی طور پہ گورنمنٹ کے لیے پرابلم ہوگی. کیونکہ اگر یہ تین جماعتیں ملتی ہیں تو ان تین جماعتوں کے پاس اسٹریٹ پاور ہے، اور اسٹریٹ پاور سے گورنمنٹ کو پریشانی تو بالکل ہو سکتی ہے. تو لیکن ابھی چونکہ یہ چیز میچور نہیں ہوئی ہے تو اس سے ہم مزید نہیں کہہ سکتے سوائے اس کے کہ اگر یہ اتحاد وسیع ہوتا ہے اور اس اتحاد کا JUI اور جماعت اسلامی بھی حصہ بنتی ہیں تو پھر پرابلم گورنمنٹ کے لیے بڑھ سکتی ہے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے. یقیناً پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے حکمت عملی تو مرتب کی جا رہی ہے، لیکن اب دیکھنا ہی ہوگا کہ قانونی طور پر ایک کے بعد ایک جو کیسز عمران خان صاحب کے خلاف بنتے جا رہے ہیں آخر اس کو کس طریقے سے فالو اپ کیا جاتا ہے، کیونکہ جہاں ایک کیس ختم ہوتا ہے وہیں 4 نئے کیسز مزید بھی آ جاتے ہیں. ایک مختصر وقفہ، اس کے بعد کچھ ان کیسز کے اوپر بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ایک طرف اسمبلیوں میں یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ میڈیا کی زبان بندی کی جا سکے، دوسری طرف یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ مختلف عدالتی لیولز کے اوپر جس قسم کے ججز کی طرف سے جو ایکشنز لیے جا رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ کچھ دیگر ایسے مسائل اور ساتھ ساتھ ایسے ایشوز کریٹ کیے جا سکیں جس کے بعد وہاں بھی کچھ عرصے تک خاموشی چھا جائے. ایک ایسا ہی بل ہم نے آج قومی اسمبلی میں جمع ہوتے ہوئے دیکھا ہے جس میں توہین عدالت قانون کے ساتھ ساتھ دوہری شہریت والے شخص کی بھی بطور جج تعیناتی کی حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ تعیناتی نہیں ہونی چاہیے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا یہ کس پیرائے میں یہ بل لایا جا رہا ہے، کیونکہ ماضی میں اس کی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی ہے. اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ماہر قانون عابد زبیری صاحب، ان سے اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. زبیری صاحب، سر یہ فرمائیے گا کہ میں پنجاب میں چلے میڈیا کے حوالے سے تو جو قانون سازی ہو رہی ہے اس پہ بعد میں آتی ہوں. سر یہ فرمائے گا کہ اب سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں جو ججز کی تعیناتی کا ایک طریقہ کار ہے اس پر رجسٹرار نے کچھ دنوں پہلے بھی بریف کیا تھا کہ ایسا کوئی سسٹم موجود نہیں ہے، لیکن اب دیکھ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی میں ایک ایسا بل پیش ہوتا ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ دوہری شہریت والا جو شخص ہے ان کے اپنے اسٹیکس ہوں گے تو ایسے شخص کو جج تعینات نہیں کیا جانا چاہیے. سر یہ 75 سال بعد ہمیں ریئلائز ہوا یہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے اس سب کا بیک گراؤنڈ ہے. آپ جانتی ہیں اس وقت یہ جو اسٹیبلشمنٹ آف 47 کی حکومت بنی ہوئی ہے اس ملک میں جعلی مینڈیٹ کے ساتھ، ان کو وہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے مورے ہیں. اب یہ جو صاف کھل کے بات آ گئی ہے کہ ججوں سے اپنے من پسند فیصلے لینے کے لیے ان پہ دباؤ ڈالا جاتا ہے، ان پہ تشدد کیا جاتا ہے، اور سارے ہائی کورٹس نے لکھ کے یہ بات اس کیس میں جو پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں اس میں جمع کرا دی ہے. تو نیچرلی ان کے آپ نے دیکھا کچھ لوگ جو ان کے ساتھ بہت لنکڈ ہیں، انہوں نے پریس کانفرنسز کی. آج ان میں سے ایک صاحب جن پہ کنٹیمپٹ نوٹس ہوا ہے انہوں نے سینٹ کے اندر بھی آج سنا، آج ایک تقریر کر دی ہے جس کا I'm sure سپریم کورٹ اس کو بھی دیکھے گی کہ کس طرح سے ان کی، کیونکہ دیکھیے ان کا جو پریولیج ہے وہ حاصل نہیں ہے. سیکشن آرٹیکل 68 کی طرح کنڈکٹ آف دا جج کین ناٹ بی ڈسکسڈ ان پارلیمنٹ. تو یہ سب چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن نیچرلی وہ بڑے اپنے آپ کو طاقتور سمجھتے ہیں کیونکہ سمجھتے ہیں ان کے پاس پاکستان کی جو سب سے طاقتور پاور ہے وہ ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں اس ملک کے سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ آئین و قانون ہے، اور انشاءاللہ وہ پریویل کرے گا. اور یہ جو غیر جمہوری قوتیں جو اس وقت حملہ آور ہیں سپریم کورٹ پہ، ہائی کورٹس پہ، عدلیہ پہ، وہ اپنی شکست کھائیں گی انشاءاللہ. تو آپ دیکھیے جو آپ نے یہ بات کی، تو یہ سارا اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے. تو اس میں جو چیز مجھے اور آپ کو جس تشویش ہے، پورے ملک کو 25 کروڑ عوام کو تشویش ہے کہ کیا یہ جو جنگ ایک چھڑی ہوئی ہے اور عدلیہ پہ حملہ ہو رہا ہے، کہیں عدلیہ دب تو نہیں جائے گی؟ اگر عدلیہ دب گئی تو ہمارا ملک کے اندر جمہوریت و انصاف و قانون کی بالادستی ختم ہو جائے گی. اگر وہ ختم ہو گئی تو ہماری اسٹیٹ
ایز این انڈیپینڈنٹ ڈیموکریٹک اسٹیٹ ختم ہو جائے گی خدا نخواستہ. تو یہ ساری نہیں، لیکن زبیر صاحب معذرت آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، لیکن سر کورٹس اور ججز جو ہیں وہ تو بارہا اس کو بریف کر رہے ہیں. آج بھی جو بلوچ لاپتہ طلبہ کا کیس تھا اس دوران ریمارکس جسٹس کیانی صاحب نے دیے کہ ہم ایجنسیوں کے اوپر نہیں بلکہ ان کے جو ماورائے قانون کام ہیں ان کے اوپر ہم اعتراض کر رہے ہیں. ہمیں ان کے اوپر اعتراض نہیں ہے، جس سسٹم کے تحت وہ کام کر رہے ہیں طریقہ کار اس کے اوپر ہمارے سوال ہیں. تو سر وہ تو اپنے اینڈ سے یہ بتا رہے ہیں کہ قانون کی عملداری ہونی چاہیے، لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں پر کوئی گیپ موجود ہے؟ بالکل آپ صحیح وجہ فرمایا آپ نے. دیکھیے بات یہ صحیح ہے، جو جس آرگنائزیشن یا ڈپارٹمنٹ کا جو کام ہے اسے کرنے دینا چاہیے. دیکھیے ہماری یہاں ٹرائیکوٹمی آف پاور ہے، عدلیہ ہے، ایگزیکٹو ہے اور مقننہ ہے، یعنی پارلیمنٹ ہے. تو یہ دیکھیں اپنے اسفیئرز میں کام کرنا چاہیے اس کے اندر رہ کے. لیکن یہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز ایکسیکٹرا وہ ڈیفنس منسٹری کے انڈر آتی ہیں، تو ان کے اپنے قوانین ہیں. پہلی بات ہے دیکھنا پڑے گا ان کے قانون کیا. میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کی کون سے قانون پہ اپلائی کرتے ہیں، وہ بھی ایک سوال اٹھا ہوا ہے کہ کس قانون کے تحت یہ کام کر رہی ہیں. تو خیر چلیں وہ اب کام کرے گا آرمی ایکٹ یا مختلف ایکٹس کے اندر وہ کام کرتے ہیں تو ان کا پورا اختیار ہے. دیکھیں انٹیلیجنس ایجنسی کا بڑا ایک رول ہے ہمارے ملک کے اندر. ان کا کام ہوتا ہے کہ ہم انٹرنل ایکسٹرنل جو ہمارے اس ملک دشمن ہیں ان کے خلاف ایکشن لینا. لیکن جب یہ عدلیہ کو دبانے کے لیے یا پالیٹکس میں اپنے اوتھ کے خلاف جو ایک ان کا عہد دینا ہوتا ہے انڈر دا کانسٹیٹیوشن 3rd شیڈیول کے، اس میں پالیٹکس میں انوالو ہو جاتے ہیں اور پالیٹکس کے بعد ججز کے فیصلے اپنے من پسند فیصلے کے ایگزیکٹو کے کہنے پہ یا کسی کے بھی کہنے پہ وہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ اس کی بات کر رہے ہیں کہ آپ اپنے اختیار سے باہر چلے جاتے ہیں. آپ کا جو قانون اختیار دیتا ہے آپ اس میں بونا فائڈی جو بھی آپ کو ایکشن لینا ہے قانون کے حساب سے آپ فری ہیں اس میں لینے میں. لیکن جو اس طرح کام ہے جیسے وہ شاعر کا اغوا ہو جانا یہ مختلف لوگوں کا جو پچھلے سال ہم نے دیکھا کہ 9 مئی کے بعد لوگ اغوا ہو گئے اور پھر وہ بعد میں آ گئے، انہوں نے ڈیناؤنس کیا اور پھر وہ بالکل مادر پدر آزاد ہو گئے، ان پہ سارے مقدمے ان کے ختم ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھنے میں آئی ہیں. اگر اس طرح سے نہیں چل سکتی حکومت. دیکھیں کوئی اپنی ہماری اپنی فورسز کے خلاف یا ان کی شہداء کے خلاف جو اس ملک میں کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں جس کی وجہ سے آج ہم آرام سے میں اور آپ بیٹھ کے آزاد سانس لے رہے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ اگر قانون اور آئین کی پاسداری ختم ہو جائے گی، عدلیہ آزاد نہیں ہوگی، تو یہی سوسائٹی جو ہوگی، ہمارا جو معاشرہ ہوگا وہ ایک محکوم معاشرہ ہو جائے گا. اس کے اندر آزادی نہیں ہوگی. ابھی آپ نے بات کی جو لا یہ بنا رہے ہیں، دیکھیے اب یہ مادر پرزا، اب دیکھیے پارلیمنٹ کے اندر بھی جو قانون بنتا ہے یا پروونشل اسمبلی بنتا ہے وہ آئین کے 4 کارنرز کے اندر بنتا ہے، اس سے ماورا نہیں ہو سکتا. اور اگر بنتا ہے تو اس کو اسٹرائک ڈاؤن کرے گا، اور اسٹرائک ڈاؤن کرنے کی پاور کورٹس کے پاس ہے. جب کورٹس میں وہ چیلنج ہوتا ہے وہ کہتے ہیں جی آپ نے ہماری سپریمیسی پہ حملہ کر دیا. لیکن آپ کا آئین ہی تو کورٹوں کو اختیار دیتا ہے کہ کوئی آئین کوئی قانون آئین کے برخلاف نہیں بن سکتا. اور کون کہہ سکتا ہے آئین کے برخلاف؟ وہ عدالتیں کہتی ہیں، ہماری کانسٹیٹیوشنل کورٹس جو ہیں. تو یہ ساری باتیں، یہ جنگ ہو رہی ہے. اس میں اصل پوائنٹ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو جوڈیشری جو پچھلے سال اٹیک کر رہی تھی، کچھ اس میں ڈویژنز تھے وہ ان کے ساتھ تھی. اب وہ لوگ اب دیکھیں جو اب اس وقت جو جوڈیشری ہے وہ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے یہ لوگ آگے کہ جی بہت اچھا ہو گیا، یہ جوڈیشری ہمارے ساتھ چلے گی. سب کچھ فیصلے بھی ایسے آئے جیسے بلے کا کیس اور یہ وہ سارے کیسز. لیکن دیکھیں جب جوڈیشری کی انڈیپینڈنس، انہوں نے بھی اوتھ لیا ہوا ہے آئین و قانون کی بالادستی کے اپہولڈ کرنے کے لیے، یہ ان کا اوتھ ہے، یہ ان کا عہد ہے جو انہوں نے لیا ہے. تو ظاہری بات جب اس پہ کوئی حرف ڈالے گا یا اٹیک کرے گا یا اس آزادی کو ختم کرنے کو، کورٹ کا کام ہے. آج جو فرق میں دیکھ رہا ہوں کہ ججز کھڑے ہو گئے کہ آئین و قانون کی بالادستی ہوگی. تو اب ہم پوری قوم کو ان کے پیچھے کھڑا ہونا ہوگا. لیکن زبیری صاحب سر، اگر آپ کو خیال میں یہ بل منظور کر لیا جاتا ہے، اگر ایک لمحے کے لیے سوچیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے جو ججز کی تعیناتی کا طریقہ کار ہے وہ بھی تبدیل کرنا پڑے گا پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں؟ یہ کیا اس کا پروسیجر ہوگا یا پھر اس بل کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی؟ دیکھیں بل جو ہے، دیکھیں بل کی اہمیت ہو یا نہ، وہ تو پارلیمنٹ کا دیکھیں اختیار ہوتا ہے، اس کی ثوابدید ہوتی ہے، اس کا اختیار ہے کہ قانون بنانا. لیکن نیچرلی کوئی ایسا قانون، لیکن یہ جو بل ہے یہ آئین میں ترمیم کے، اس کو آئینی ترمیم کی ضرورت ہوگی. اب یہ دیکھنا ہے کہ جو یہ بل پیش کیا کہ کیا اس وقت جو پی ڈی ایم کی یہ فارم 47 والی حکومت ہے ان کے پاس، یا پارلیمنٹ میں جو ان کے سپورٹڈ پی ڈی ایم 2 کی حکومت ہے، کیا ان کے پاس اتنے لوگ موجود ہیں کہ اس آئین کو ترمیم کر سکے؟ آئینی ترمیم ان کے پاس ان کا اختیار ہے. لیکن آپ دیکھیں صرف اٹیک کس پہ ہو رہا ہے؟
वो, लेकिन जिस जज पे वो अटैक कर रहे हैं, जज से बाबर सत्तार पे, जिसके बारे में ये बातें हुई, और जो है उनके पास तो दोहरी शहरियत है ही नहीं। तो बनाए, अच्छी बात है, बनाए, फिर सबको कहे, ब्यूरोक्रेट्स को भी कहें, फिर हर जो है ब्यूरोक्रेट्स में इस वक्त हमारे, मैंने कोई रिपोर्ट आई थी कि वो 3-4 हज़ार ब्यूरोक्रेट्स हैं जो नौकरशाही जिन्हें कहते हैं ब्यूरोक्रेट्स, उनकी दोहरी शौरियत है, तो उनको भी फारिग किया जाए। फिर सिर्फ जजों को क्यों, फिर ब्यूरोक्रेट्स में ही बनना चाहिए, फिर हर डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट में ये होना चाहिए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आबिद ज़ुबैरी साहब सर आपकी कीमती राय के लिए। ये सिस्टम अगर नाफिजुल अमल करना है तो तमाम कैटेगरीज में होना चाहिए, और अगर ऐसा हो जाता है तो फिर यकीनन पूरे सिस्टम को ठीक करने में मदद मिल सकेगी। इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।